जी नाज़रीन, आज मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ हमारे मुआशरे का एक ऐसा कड़वा और जहरीला सच जिससे हम सब लोग नज़रें चुराए बैठे हैं। तो ये तहरीर मुझे एक दोस्त ने व्हाट्सएप पे इरसाल की। तो जब मैंने इस तहरीर को पढ़ा, इसे पढ़ने के बाद मेरी आंखों से आंसू रवां हो गए। मेरा दिल चाहा कि क्यों ना इस तहरीर को मैं आपके साथ भी शेयर करूं। तो बस इसीलिए मैंने इस तहरीर को पढ़ने की जिसारत की है। इंतहाई सबक आमोज़ और पुर असर तहरीर है जो मैं अपनी ज़ुबानी आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूं। जी नाज़रीन, वो शक्ल से शरीफ घर की बेटी लग रही थी। मैं पास गया, मेरे करीब होकर बोली, चलोगे साहिब? मैंने पूछा, कितने पैसे लोगी? कहने लगी, आप कितने देंगे? मैंने उसकी नीली सी आंखों में झांक कर देखा, वो बेबस सी थी। मैंने बोला, आओ कार में बैठो। वो डर रही थी। कहने लगी, कितने आदमी हो? मैंने कहा, डरो नहीं, मैं अकेला ही हूं। वो खामोश बैठी रही। फिर कहने लगी, आप मुझे सिगरेट से अजियत तो नहीं दोगे ना? मैं मुस्कुराया, बिल्कुल भी नहीं। फिर उसने एक लंबी सांस भरी। आप मेरे साथ कोई जुल्म तो नहीं करेंगे ना? आप चाहे मुझे 500 कम दे देना, लेकिन मेरे साथ बुरा ना करना प्लीज। वो बहुत खूबसूरत थी। मासूमियत उसकी बातों से टपक रही थी। फिर भी खुदा जाने वो क्यों जिस्म बेचने पर मजबूर हुई थी। वो नहीं जानती थी कि मैं कौन हूं। मैंने पूछा, खाना खाया है? कहने लगी, नहीं। मैंने होटल के सामने कार रोकी। होटल वाला मुझे जानता था। उसने जल्दी से खाना पैक किया, मुझे दिया। मैं कार में बैठा, आकर अपने ऑफिस की तरफ चल पड़ा। चौकीदार ने दरवाजा खोला। मैंने कार पार्क की। रात के 11 बज रहे थे। सब अपना अपना काम कर रहे थे। वो मुसलसल मेरी तरफ देखे जा रही थी। मैंने खाना प्लेट में डाला, उसे कहा, हाथ धो लो। वो कहने लगी मैंने खाना नहीं खाना। मैंने प्यार से कहा, डरो नहीं, कुछ नहीं होगा। वो हाथ धोकर आई, मेरे सामने कुर्सी पर बैठ गई और खाना खाने लगी। जब खाना खा लिया और कुछ खाना बच गया तो कहने लगी, ये मैं अपने घर ले जा सकती हूँ? मैं मुस्कुराया, बिल्कुल भी नहीं। वो चुप हो गई। बुर्का उतारने लगी। मैंने कहा, रुक जाएं, मेरे पास आकर बैठ जाएं। वो हैरान थी। मेरी आंखों में देखकर बोली, जल्दी से अपना काम करें और मुझे वापस छोड़ आएं। मैंने कहा, नहीं पूछूंगा। क्यों करती हो ऐसा? क्यों बेचती हो जिस्म? बस इतना कहूंगा, छोड़ सकती हो क्या ये सब? वो मेरे चेहरे की तरफ देखने लगी। आप पागल लग रहे हैं मुझे। मैंने उसकी आंखों में देखा। हाँ, पागल ही हूं। सब मुझे पागल ही समझते हैं। वो कहने लगी, अगर कुछ करना नहीं है तो मुझे वापस छोड़ आए। मैंने उसके सर पे हाथ रखा, फिर पर्स से 30,000 रुपए निकाल कर उसके हाथ पे रखे। वो हैरान थी। कहने लगी, मैंने नहीं लेने, आप क्यों दे रहे हैं ये पैसे मुझे? मैंने उसके चेहरे पे एक थकन महसूस की थी। वो अपने आंसू रोके बैठी थी। बार बार कह रही थी, मुझे वापस छोड़कर आए, मुझे डर लग रहा है। मैंने उसे यकीन दिलाया कि डरने की कोई बात नहीं है। अच्छा बताओ ना, बहुत दर्द दिया ना जिंदगी ने? ये सुनना था कि उसकी आंखें नम हो गईं, जैसे कोई कयामत गिर गई हो उस पे। मैं समझ चुका था कोई बहुत बड़ा दर्द लिए घूम रही है। दरवाजा खोला और कांपती आवाज में बोली, मुझे छोड़ कर आए वापस। मैंने उसे बैठने का कहा, बताया कि मेरा नाम नौमान राजपूत है। डरो नहीं, खुद को महफूज समझो। उसे जब यकीन हो गया कि परेशानी वाली कोई बात नहीं तो बताने लगी, शौहर मर गया, 3 बेटियां हैं, ससुराल वालों ने निकाल दिया, माँ बाप फौत हो चुके हैं, भाई कोई नहीं है। मामू के घर आई तो मामू के बेटे ने
مجھے زیادتی کا نشانہ بنایا۔ میں نے جب مامی کو کہا تو اس نے مجھے ہی غلط کہا اور گھر سے باہر نکال دیا۔ دور کے رشتہ دار نے ایک بڈھے سے میری شادی کروائی، اس کے بھی بچے تھے، اس کے بچوں نے مجھے بہت ذلیل کیا، پھر وہ شوہر بھی فوت ہو گیا۔ بیٹیوں کو لیے در بدر بھٹکنے لگی، نہ چھت تھی نہ روٹی تھی، بھوک افلاس تھی۔ ایک دن سڑک پہ کھڑی تھی کہ ایک صاحب آئے، کہنے لگے 1 گھنٹے کے 5000 دوں گا۔ نہ چاہتے ہوئے ماں کی ممتا حالات کی ستائی ہوئی کیا کرتی، آخر چل دی۔ اب ہر روز جسم بیچتی ہوں، کرائے کا گھر لیا ہے، بیٹیوں کو اکیلا چھوڑ کر آئی ہوں، کیا کروں؟ بہت بار سوچا خودکشی کر لوں، لیکن بیٹیوں کو دیکھ کر ہمت نہیں ہوئی۔ وہ رو رہی تھی، میں زمانے کی بے حسی محسوس کر رہا تھا اور اندر ہی اندر گڑا جا رہا تھا، کٹ رہا تھا اندر ہی اندر۔ اس کے سر پہ ہاتھ رکھا اور اس سے کہا، نعمان آج سے تمہارا بھائی ہے، تم اپنی بیٹیوں کو لو اور میرے آفس کے اوپر والے ایک روم میں رہو۔ وہ یقین نہیں کر پا رہی تھی۔ میں نے اسے کار میں بٹھایا، اس کے گھر پہنچا، بیٹیاں سوئی ہوئی تھی، بہت پیاری تھی، گود میں اٹھایا تو دل کو انتہائی سکون ملا۔ وہ مسلسل روئے جا رہی تھی، مجھے کہنے لگی، آپ فرشتے ہیں، آپ کون ہیں؟ میں اسے اپنے آفس لے آیا، وہ دعائیں دینے لگی، جھولی اٹھا کر نہ جانے کتنی دعائیں دیتی رہی۔ میں نے اسے کہا، جا کر سو جاؤ۔ اپنے آفس کے کمرے میں گیا، میرے سامنے سے وہ چہرہ گزرا جو ایک لڑکی اپنے شوہر سے جھگڑا کر رہی تھی۔ اسے کہہ رہی تھی، مجھے طلاق دو، تم کو میری قدر ہی نہیں۔ وہ اپنا گھر جلا رہی تھی اپنی بیوقوفی کی وجہ سے۔ وہ بیچاری کیا جانے زمانے کی تلخیاں کیا ہوتی ہیں، زمانے کا ڈسنا کیا ہوتا ہے۔ میں بتانا چاہتا تھا، اپنا گھر جان بوجھ کر اجاڑنے والی لڑکیوں کو طلاقیں لینا کتنا آسان ہے، اس کے بعد جینا موت ہے۔ کبھی ساس کا رونا، کبھی نند کا سیاپا، کبھی جٹھانی سے لڑائی، یہ ہر گھر کی بات ہے۔ اس کا ہرگز مطلب طلاق لینا یا اپنا گھر اجاڑنا نہیں ہے۔ کم عمری میں ہی میرے سر کے بال سفید ہو گئے ہیں۔ ہزاروں آنکھوں کے آنسو دیکھ کر میں کیا کروں؟ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے۔ اپنے گھروں کو آباد رکھیے خدا را۔ خدا کی قسم، ایک وقت آتا ہے کہ نہ بھائی حال پوچھتے ہیں، نہ سگی بہنیں حال پوچھتی ہیں۔ سب وقت کے ساتھ چہرے کے نقاب بدل لیتے ہیں۔ نعمان ہر جگہ ہر کسی کو تھامنے کے لیے کھڑا نہیں ملے گا۔ ہاں، میری قلم شاید کسی کو بربادی سے پہلے بچا لے۔ ہم سفر کیسا بھی ہے، وہ تمہاری ڈھال ہے۔ شادی کے بعد سگے بھائی سے خرچہ لینا بھی بھیک مانگنے جیسا لگتا ہے۔ میری باتیں وہ عورت سمجھ سکتی ہے جس پہ ایسا کچھ گزرا ہو۔ ہم سفر جیسا بھی ہے، وہ تمہارا لباس ہے۔ یاد رکھنا، زمانے کے لیے تم صرف گوشت کا ایک ٹکڑا ہو۔ وہ زمانے گزرے، مدت ہوئی جب رشتوں کا پاس رکھا جاتا تھا، اب رشتوں سے کھیلا جاتا ہے۔ ہوس پوری کی جا سکتی ہے، پھر پھینک دیا جاتا ہے۔ ہاں، قسمت میں لکھا ہم بدل نہیں سکتے، لیکن قسمت خود لکھ بھی سکتے ہیں، صبر برداشت اور جھک کر۔ نہ جانے کتنی عورتیں صرف اس لیے اپنا گھر اجاڑ لیتی ہیں، ان کے جو شوہر ہیں وہ ان کو ٹائم نہیں دیتے۔ ہاں، یہ شکوہ کرنا درست ہے، لیکن کیا گارنٹی ہے اس کے بعد زندگی میں آنے والا اس سے بھی زیادہ برا ہو۔ صرف ایک زندگی ہے، اس کو محبت، پیار اور سمجھداری سے گزاریے۔